औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले अकल के तमाम सामीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत खुश आमदेद। आज हम कुरान की सूरह फलक लेंगे जो कि 113 113वां चैप्टर है, और वो कुछ इस तरीके से है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वकब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। इसका तर्जुमा जो ट्रेडिशनल है वो ये है कि तुम दुआ करो ब्रैकेट में ए पैगंबर कि मैं उस परवरदिगार की पनाह मांगता हूं जो नमूदार करने वाला है हर उस चीज के शर से जो उसने पैदा की है, खासकर अंधेरे के शर से जब वो छा जाए, और गिरोह पर फूंकने वालों के शर से, और हासिद के शर से जब वो हसद करे। तो ये तो हो गई सूरह फलक। सूरह फलक और खुसूसन आखिरी चार कुल मुर्दों को बख्शवाने के लिए इस्तेमाल होते हैं, वजीफों के लिए इस्तेमाल होते हैं। जो मेन स्ट्रीम मुस्लिम्स हैं, इस्लामिक लोग हैं, उनके अंदर, मजहब इस्लाम के अंदर। इसके अलावा नजर के दम के लिए ये जो है यानी कि यूज की जाती है कि इसको पढ़ के फूके तो नजर जो है ना वो उतरती है। सही है। तो हम क्या ये वाकई नजर उतारने के लिए, या हमारी नफ्सियात के अंदर हमारे तखयलात, हमारे ख्यालात के लिए एक बेहतरीन लेसन है? इससे हमें क्या हासिल होता है, ये जानते हैं अहले अक्ल के एडमन की जबानी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। तो सर ये सूरह फलक जो है, यानी कि वो जो जादू टोने के लिए ये मतलब कोई जादू टोने के लिए है कि हम पे अगर कोई जादू कर दे तो हमें चिड़िया बनाने की या तोता बनाने की कोशिश करे तो हम उसे फूंक मार के बचा लें अपने आप को, ऐसा है या कुछ और है? कुल औज़ कुल औज़ भी रब्बी फलक। फलक के अमूमन मतलब लेते हैं सुबह का रब। पता है कि नहीं आपको? ये जो आपने ट्रांसलेशन पढ़ा उसमें नमूदार लिखा हुआ है, जी जी, ने मुतालिक। मगर कोई और उर्दू का ट्रांसलेशन है आपके पास? जी बिल्कुल, मैं इस ये जावेद गामदी का था, भी मैं इस्लाम 360 भी निकाल के देख लेता हूँ। आप कह दीजिए मैं सुबह के रब की पनाह में आता हूँ। जी बिल्कुल। ज्यादातर अमूमन ये सुबह का रब के लिए करते हैं। जी, मॉर्निंग गॉड। हाँ, मॉर्निंग गॉड, हम्म। रात का खुदा, हाँ। दिन का खुदा, शाम का खुदा। जी। समझे? ये बहुत सारे खुदा हैं। नहीं, अभी ये तर्जुमा करने वालों को अच्छा। समझना चाहिए कि जी। इन्होंने फलक को सुबह कर दिया। तो ये सूरह क्या है? पनाह मांग रहे हैं, हिफाजत मांग रहे हैं। किससे हिफाजत मांग रहे हैं? रब से। बी रब बी। किससे हिफाजत मांग रहे हैं? रब बी, रब के साथ। बी के मतलब विथ रब, यानी हम हमारे रब के साथ में पनाह मांग रहे हैं। किस चीज से पनाह मांग रहे हैं? फलक से। फलक जो है ये एक सिफत है, क्योंकि मैंने बताया कि ये जब कुल आता है तो कोई इंपॉर्टेंट बात होती है, और कुल के मतलब हम क्या बोलते हैं कि ये कहो। कौन कह रहा है? मोहम्मद कह रहा है। तो ये सऊदी अरब मदीने में जो मोहम्मद है उसकी बात नहीं हो, ये बात हो रही है कि हमारा खुद का मोहम्मद, हमारा खुद का मोहम्मद जो रब की सिफतों को जानता है, जो रब के नामों को जानता है, जो रब की फितरत को जानता है, जो रब की सलाहियतों को जानता है, वो पनाह मांग रहा है, क्योंकि वो जानता है कि फलक सिफत क्या है। फलक के मतलब सुबह नहीं है। बुनियादी मायने जो फलक के है ना, वो फाड़ना है। जैसा कि रात को फाड़ के सुबह होती है। सुबह मतलब नहीं फलक की। फलक के मतलब क्या है? किसी चीज को फाड़ना। समझे? तो ये फलक का जो है डेरिवेटिव जो है, ये कुरान के अंदर आए हैं, तकरीबन कुछ 4 मरतबा आए हैं। तो कहो, कुल औज़ भी रब्बी फलक। फलक के मतलब है रब से हम हिफाजत चाह रहे हैं। क्यों हिफाजत चाहिए? कि रब की जो सिफत है वो एक सिफत है जो फाड़ता है। लफ्ज फलक के जो है कुरान में 4 मरतबा आया है। एक तो हमारे 113 की पहली में आया है, और एक 26/63 में आया है कि मूसा दरिया को फाड़ते हैं ना, तो वहां भी लफ्ज फलक है। और 695 में आया है, अल्लाह ने अपने कुरान ने अल्लाह को फालिक कहा है। फालिक के मतलब है जो बीज होता है, बीज को फटके जो पौधा निकलता है ना, तो ये सिफत है फटना। तो ये सिफत ऐसी सिफत है जिससे पना, जिससे हिफाजत चाह रहे हैं कि रब, हमारा जो रब है, अगर वो फालिक बन जाए और हमारे जहन में कोई ऐसी चीज आ जाए, शर आ जाए, कुछ ऐसी बात आ जाए, तो रब क्या चीज है पहले उसको भी समझ लेते हैं। रब जो है वो एक, रब को मैं शऊर बोलता हूँ, कॉन्शियसनेस बोलता हूँ।
रब जो है वो इल्म के साथ में हमेशा जुड़ा हुआ रहता है अक्सर, रब्बुल आलमीन। तो रब जो है ना इल्म के साथ में जुड़ा हुआ रहता है। रब पालने वाले को भी नहीं कहते? रब पालने वाले को कहते हैं, जो बॉस हो उसको अरबाब बोलते हैं। और अरबाब ऑथोरिटी जिसके पास हो, ऑथोरिटी किसके पास होता है? इल्म के वाले के पास। जैसे बीवी को अब रब्बुल बैत कहते हैं, रब्बतुल बैत, रब्बतुल बैत। रब्बतुल बैत बीवी को कहते हैं, क्योंकि बीवी को किचन का जो खाना पकाती है घर का, उसको इल्म रहता है। तो रब का जो ताल्लुक है इल्म से है, वाह, समझे? रब्बतुल बैत, रब्बुल बैत हेड ऑफ द फैमिली। रब्बी जो है वो जो इल्म रखता है, रब्बी। तो रब, हमारा जो रब है उससे हम पनाह मांग रहे हैं, क्योंकि उसकी एक सिफत है फलक। फलक क्या मतलब? फटना। जब इंसान का जहन फटने लगता है ना, जब इंसान के अंदर कोई चीज उगती है, जैसा कि बीज फटता है तो उसमें से कोई चीज उगती है, तो फलक के भी मायने यही है कि किसी चीज का उगना एक सिफत है कि अगर हमारी सोच, तो रब, हम हमारे रब से हिफाजत चाह रहे हैं, हमारे रब के साथ में, क्योंकि हम अगर हमारे रब की हिफाजत नहीं करेंगे और उसमें बुरे और गंदे ख्यालात डालेंगे, तो वो रब हमारा जो है ना एक सिफत है फटने की, हमारा जहन फटेगा, उसमें से उगेगा। जब उसमें से कोई बुरी चीजें उगेगी ना, खलक, खलक का लफ्ज है, इवॉल्व होगी। जब उसमें से कोई बुरी चीज इवॉल्व होगी, यानी शर, बुरी चीजें, मिन शर्रिल मा खलक, यानी फिर उसमें से वो जो पैदा करेगा, जो उगेगा उसमें से, तो वो बहुत खतरनाक होता है। अच्छी चीज हम डालेंगे तो अच्छी चीज उगेगी, मगर इंसान जो है ना अच्छी चीज कम डालता है, ज्यादातर बुरी चीज डालता है। तो हमको हिफाजत, हमारे सर पे कोई भूत चढ़ जाता है कुछ, तो हम बोलते हैं कि जादू हो गया है। जादू नहीं हो गया है, वो हमारा जो हमने जो बीज बोए थे ना वो फटा, हमने जो जहन में, दिमाग में जो बीज बोए थे वो फटा, तो फिर वो खलक हुआ, मतलब उसमें से पैदा हुआ, शर पैदा हुआ उसमें से। तो हमको ये समझना है कि हम हमारे रब को समझे। कुल वही बोल सकता है जो हमारे अपने रब को समझता है, क्योंकि 7/30 में अगर आप गौर करेंगे, मिन दूनी अल्लाह जो लफ्ज है वहां, शैतान भी जो है ना वो अल्लाह की सिफत में से ही है, मगर दूनी सिफत कौन सी है? जो कमजोर सिफत है, जो एनर्जी कमजोर है, वो आप समझ रहे हो ना बात को, कि छोटा अल्लाह, दून अल्लाह, कमजोर दूनी अल्लाह। अल्लाह, दूनी के मतलब कमजोर, छोटा। हम क्या उसको तर्जुमा करते हैं? गैर अल्लाह, यानी कोई और अल्लाह। हालांकि गैर अल्लाह खुद अरेबिक का लफ्ज है। हाँ, तो अदर देन अल्लाह हम बोलते हैं, मगर मिन दूनी अल्लाह है ना, शैतान भी अल्लाह में से आया है। 7/30 आप देखेंगे तो उसको वली बताया कि शैतान भी आपका वली है, और वो यानी वली भी अल्लाह की सिफत है। तो इस्लाम में, कुरान में अल्लाह के अलावा दो पावर नहीं, अल्लाह ही पावर है। अगर आप अल्लाह की हिफाजत नहीं करोगे तो आपका अल्लाह, आपका रब ही शैतान बन जाएगा, और फिर वो फटेगा, आपका जहन फटेगा। शर, जब शर के ख्यालात रहेंगे, आप शर पैदा करोगे तो वो फटेगा, और जब हमारा सर फटेगा तो फिर हम कंट्रोल में नहीं रहेंगे। इसका मतलब ये है कि जितने भी ख्यालात या सिचुएशंस हमारे माइंड के अंदर आती हैं वो बीज की तरह हैं जो फटती हैं और फिर उसके जी, नतीजे में खारदार या फलदार दरख्त बनाती हैं हमारे अंदर मेटाफिजिकली। हाँ, जी। जी। तो ये वो बात हो रही है कि ये सिफत है कुदरत की, अल्लाह की, रब की। ये आप जो डालोगे ना वो उसमें वो उगेगा। मफहूम के हिसाब से यहाँ उगना होता है कि चमड़ी का फटना, पिंपल्स आना, उसको भी, वो भी फलक की भी बोलते हैं, कि कोई भी चीज फटना, अंदर से रिएक्शन होता है जहन के अंदर। तो वो शर का जो रिएक्शन रहता है ना, उससे हिफाजत चाहिए, क्योंकि जब वो फटता है तो सुसाइड बॉम्बर्स, उनकी गलत तालीमात की वजह से, इल्म की वजह से, वो अपनी जान भी दे देते हैं। कुछ लोग गलत सोच की वजह से दूसरी जान ले लेते हैं, दूसरों की जान, गलत सोच की वजह से माल खा देते हैं, चोरी कर देते हैं, लास्ट में क्या होता है? जेल जाते हैं। और ये पॉजिटिव भी हो सकता है कि जैसे एक एक आदमी के माइंड में कोई ख्याल आया, उसने उसकी दुनिया ही बदल के रख दी, वो जाग गया, हाँ, हाँ। वो भी फलक है। देखो, हम शैतान से भी, औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, शैतान से भी पनाह चाहते हैं ना, तो उसी तरह ये हम हमारे रब से पनाह चाह रहे हैं कि रब के साथ में, क्योंकि रब हमारे साथ जुड़ा हुआ है। हम जैसी, रब का एक डेरिवेटिव तरबियत, हम हमारी जहन की जिस तरह तरबियत करेंगे, रब क्या काम किया? तरबियत करना, पालना, पोसना। तो हम हमारी जहन की जिस तरह तरबियत करेंगे, हमारा रब को हम जिस तरह रखेंगे, उस तरह हमारा रब बनेगा। हमारे रब को हम अगर शैतान बनाना चाहेंगे तो शैतान बन जाएगा, कंट्रोल के बाहर हो जाएगा। तो यहाँ पे एक हम, सवाल सवाल मैं कर सकता हूँ? हाँ जी, बोलिए।
یہاں پہ اب ایک چیز جو ہے نا وہ بڑی عجیب سی آ گئی ہے کہ ایک رب کے ساتھ پناہ، ایک شیطان سے پناہ، ٹھیک ہاں ہے؟ اب رب اور شیطان بھی تو جو ہے وہ ایک سکے کے ایک کوائن کے دو سرے ہیں نا، جی، تو یہ ایک ہی دفعہ کیوں اس طریقے سے نہیں یوز ہوئی ہے ایسی چیز؟ دیکھو آپ اگر قرآن میں دیکھیں گے نا تو قرآن میں اعوذ باللہ ہے من الشیطان الرجیم بھی آیا ہے 16/98 میں. آپ 2 کا 67 میں دیکھیں گے تو وہاں بھی آیا ہے اعوذ باللہ ہی کہ ہم کو یعنی ہر جگہ حفاظت. اور 19/18 میں بھی دیکھیں گے تو آپ اعوذ رحمان سے حفاظت مانگا ہے، یعنی رحمان کے ساتھ میں. جی 2397 2398 40 کا 27 42 یہ اتنا چیز ہے. یعنی یہ ایسا نہیں کہ آپ کو اس کی مقصد سمجھنی چاہیے کہ حفاظت کیوں مانگ رہا ہے، رب سے حفاظت کیوں مانگو گی. رب کی جو صفتیں ہیں نا آپ کو اس سے ڈرنا چاہیے. اگر آپ اپنے ذہن میں سوچ اچھی نہیں ڈالو گے تو آپ کا انجام ایسا ہوگا کہ آپ کنٹرول نہیں. آپ کا ذہن اگر شیطان بن جائے گا نا تو اس کے انجام بہت بیکار ہے. انجام میں زیادہ ریفرنس دینا نہیں چاہ رہا ہوں کیونکہ پھر وہ بات ہو جاتی ہے. تو جب شر پیدا ہوتا ہے، خلق ہوتا ہے من شر ما خلق، تو پھر کیا ہوتا ہے پورا اندھیرا چھا جاتا ہے. ومن شر غاسقین اذا وقب، پورا کے پورا ذہن میں اندھیرا چھا جاتا ہے. پھر علم نہیں رہتا ہے، وہ رب نہیں بنتا کیونکہ رب تو علم کے ساتھ میں جڑا ہوا ہے. اب وہ پھٹ گیا ہے رب، اندھیرا چھا گیا ہے تو اس کو روشنی نہیں مل رہی ہے، اس کا روشن جو ذہن تھا اندھیرے میں آ گیا ہے. تو یہ ساری چیزوں سے پناہ ہے. اور پھر کیا یہاں ہے پہ خلق کا وہ لفظ یوز ہوا ہے، خلق جو ہاں ہے وہ خلق اخلاق، یہ دوسرے سائڈ کے اوپر اخلاق چلا گیا. ہاں جی، اخلاق مطلب جو اخلاق پیدا ہو رہے ہیں تمہارے شر سے. اگر شر ہے تو اخلاق بھی آپ کے گندے ہوں گے. پیدا ہو رہے ہیں اخلاق، پیدا ہو رہے ہیں، ایوالڈ ہو رہے ہیں، خلق ہو رہے ہیں. وہ من شر نفاسات فی العقد. جی تو اور اس کے جی ومن شر النفاسات فی العقد. جی ہاں یہ عقدی جو ہے جس کو ہم لیتے ہیں گاڈ باندھنا، پھک کے گاڈ باندھنا، عقدی عقائد سے آیا ہے. تو وہ جب ہمارے غلط عقائد رہیں گے، شر والے عقائد رہیں گے تو اس میں ہمارے اسی طرح کے عقائد پھونکے جائیں گے ذہن میں. تو یہ عقائد جو ہے نا ہمارے جو یہ ہے یہ نفاساتی، مطلب اس کے اندر ذہن میں پھونکے جائیں گے، بولے جائیں گے، اوقدی جمع ہو جائیں گے. اوقدی مطلب عقائد کا جمع ہونا. اور اس کے اندر جب عقائد ہمارے غلط اور جمع ہوئیں گے تو پھر ایک اور ہماری صفت پیدا ہوئیں گی حاسد کی. حاسد کے مطلب کیا ہے؟ حسد کرنے والا، حسد کرنے، جلنا والا، جیلس. جلسی. اب یعنی یہ ساری چیز کب پیدا ہو رہی ہے؟ جب ہم ہمارے رب کی حفاظت نہیں کر رہے ہیں، ہم دوسروں کے مال پہ نظر جا رہے ہیں، ٹال رہے ہیں، تو حسد آ رہا ہے. دوسروں یعنی ہر چیز غلط چیز ہے. حسد ایک بہت ہی گندی صفت ہے. تو یہ بولتے ہیں کہ بھائی اپنے یہ جو سورہ ہے نظر لگنے کا، نظر کب لگتی ہے؟ جب کوئی جب جیلس ہم ہوتا ہے، کوئی آپ. جلس ہوتا ہے. اور ہم کو نظر، اگر ہم نے کسی کا مال کھایا ہوگا تو ہم کو نظر لگے گی. ہم نے چوری کیا ہوگا، جھوٹ بول کے پیسہ کمایا ہوگا تو ہم کو نظر لگتی ہے، مطلب حسد. تو وہ پھر ہم نے کچھ نہیں کیا ہے تو ہم تو حفاظت ہے ہمارے. وہ یہ سورہ پڑھنے سے کچھ ہونے والا نہیں ہے، یہ عمل کی چیز ہے. پڑھنا نہیں ہے، آپ کو عمل کرنا ہے، کل ساری چیزوں کرنا ہے، کل کرنا ہے. تو یہ جو ساری عقائد جو ہمارے ہے کہ نہیں بھائی ایمانداری کا کوئی راستہ نہیں، جب تک چوری نہیں کرو، جب تک جھوٹ نہیں بولو، جب تک کیا کامیابی نہیں ہوتی ہے. تو ایسے عقیدے ہم پالتے ہیں، ایسے اخلاق ہمارے پالتے ہیں. تو یہ کب ہوتا ہے؟ جب ہم ہمارے رب کی ایک جو صفت ہے فالق، جو صفت ہے جو پھٹنا، جو پھٹتا ہے، کل اعوذ بے پہ ناس جب لیں گے اس میں اور اچھے سے ہم اس کو وہ کریں گے کہ کس طرح سے، یعنی ناس کیا چیز ہے. اور تو یہ ساری صفتیں ہیں، بہت امپورٹنٹ صفتیں ہیں کہ میں پناہ چاہتا ہوں. میں کیوں پناہ چاہتا ہوں بھائی؟ رب سے کیوں پناہ چاہتا ہوں؟ رب کے ساتھ میں کیوں پناہ چاہتا ہوں؟ رب کیا چیز ہے؟ رب یہ ہے کہ ہمارے ذہن کی تربیت کرتا ہے. جب ہم خود اپنے رب یعنی لالچ سے، فریب سے، یہ ساری چیزیں گندی چیزوں سے، جھوٹی شان سے، یہ ساری غلط سوچ جب ہمارے اندر ڈالتے ہیں تو پھر یہ بیج جو ہے ہمارے ذہن میں جو بیج ڈالتے ہیں وہ پھٹتا ہے. جب پھٹتا ہے تو وہ شجر بنتا ہے، اور شجر بنتا ہے جب شجر کے ہم قریب جاتے ہیں تو جو علم ہے رب العالمین کا، جو علم ہے اس سے محروم ہو جاتے ہیں. روشنی کی جگہ اندھیرا آ جاتا ہے ذہن میں، اور پھر حسد اور جلن میں ہماری زندگی چلتی رہتی ہے. پھر وہ ابو لہب کی زندگی ہو جاتی ہے، جلتے رہو. تو یہ چیز ہے
چھوٹا سا سورہ ہے اور لینا چاہے تو اس کو بہت زیادہ لے سکتے ہیں، مگر ہم کو یہ ہے کہ بھائی سر فلک میں یہاں پہ یہ چاہوں گا کہ آپ اگر اس کی 5 لائنوں یہ جو چند لائنوں میں مطلب کہ ود ان 2 منٹ اگر ان 5 آیتوں کی سمری کر دیں ویری کوئکلی. قرآن جو ہے وہ پڑھنے کے لیے نہیں ہے، وہ اللہ کی صفت ہے، اللہ کی صفت بیان کرتا ہے، اللہ کی صفت بیان مطلب اللہ کی فطرتیں بیان کرتا ہے، 100 سے زیادہ فطرت اس کے اندر ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ ہم نے سورہ روم میں 30/30 میں کہ ہم نے انسان کو جو ہے ہماری فطرت میں ڈھالا ہے، خلق کیا ہے، پیدا کیا ہے. تو انسان کی فطرت جو ہے، جب انسان بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ اللہ کی فطرت لے کے آتا ہے، اور اللہ کی فطرت سے میں رہتا ہے. تو بچہ، معصوم بچہ ہر کسی کو دیکھ کے مسکراتا ہے، پیار کرتا ہے، اس کو پتہ نہیں رہتا نفرت کیا ہے، حسد کیا ہے. کسی کی گود میں چلے جاتا ہے، اس کو پتہ نہیں رہتا ہے کہ ایک دم اوپن رہتا ہے، کسی کی گود میں پیشاب کر لیتا ہے، نیچرل رہتا ہے، ایک دم نیچرل. ایستے معاشرہ اس کو بناتا ہے گندا، شر کی طرف. اسی سے ہم کو حفاظت کرنا ہے تاکہ ہم اللہ والی بنے، شیطان والی نہیں بنے، شیطانی حرکتوں سے دور رہے، شر سے دور رہے. اور گندے خیالات اگر ہم گندے بیج ڈالیں گے تو ہم بچیں گے نہیں. جو ہم بوئیں گے وہ پائیں گے، ہم بچیں گے نہیں. پھر آپ پورا قرآن پڑھ کے پھونک لو اپنے آپ کو تو بھی کچھ فائدہ نہیں ہوگا. تو یہ کل کے ذریعے بتا رہا ہے کہ یہ کہو کب ہم اس لائق ہو. ہم یہ محمد سے کہا جا رہا ہے، ہم سے نہیں. اگر ہم نے محمد کو ہمارے اندر زندہ کیا ہے، اور اگر محمد کو ہم نے بالغ کیا ہے، اس کو تعلیم دے کے بڑا کیا ہے، سمجھے، تو یہ پھر اس کے بعد ہم کو صفت معلوم ہے کہ بھائی یہ رب کی صفت خناس بھی ہوتی ہے، ابلیس بھی ہوتی ہے، شیطان بھی ہوتی ہے. اگر ہم بیج غلط ڈالیں گے تو ہم کو وسوسہ، ورگلاٹ، ساری چیزیں ہوگی. تو یہ ساری چیزیں جو ہے ہم کو اندر سے پھر بات ہوتی ہے. تو جب اللہ بات نہیں کرتا پھر شیطان کی وحی آتی ہے. تو یہ سوچنا ہے کہ ہم کو پناہ میں ہم کو ہمارے رب کو سنبھالنا ہے، بچانا ہے، کہ ہمارا رب جو ہے وہ علم سے بھراوا رہے، اچھے علم سے بھراوا رہے، نہ کہ اندھیرے میں ہمارے ذہن کو اندھیرا پورا چھا جائے اور ہم کو روشنی نہیں ملے اور صراط المستقیم پہ ہم چل نہیں سکے اور بھٹکتے رہے اور ہمیشہ ڈپریشن میں اور چڑچڑاپن، اور یعنی بس اپنے آپ کو یعنی ایسا لگے کیا ہے. تو کامیابی کس میں ہے؟ حسد میں کامیابی نہیں ہے. اپنے اندر اچھی سوچ ڈالو تو اچھا بیج، اچھا پودا، اچھا پھل ملے گا. ٹھیک ہے سر، ساری سوچوں کی بات ہے، یعنی برب الناس کے ساتھ اچھی سوچ بھی ہمارے اختیار میں ہے اور بری سوچ بھی ہمارے اختیار میں. بری سوچ بوئیں گے تو خاردار اندر سے جو ہے وہ پودے نکلیں گے، جیسے ہمارے اندر، یعنی سوچوں کی سینس میں، جو کہ ہمارے لیے نہایت تکلیف دہ ہوں گی، ایک عذاب ہوگا. اور جیسا کہ آپ نے ہی بتایا تھا عذاب کی ڈیفینیشن. ساری چیزیں اچھی لگی جی کیونکہ برائی پیدا ہماری ذہن سے ہوتی ہے نا. جی، تو ہمارے ذہن کی حفاظت کرنا ہے. رب کی حفاظت حفاظت. کرنا مطلب ہم کو جو پالتا ہے، تربیت دیتا ہے، وہ ہمارا ذہن ہے، وہی ہمارا رب ہے، جی جی وہی ہمارا ضمیر ہے. تو جی ہمارے ضمیر کو، ذہن کو، یہ ساری چیزوں کو ہم اچھے سے رہیں، کیونکہ وہی پیدا کرتا ہے ہماری سوچ کو، وہی ہم کو پالتا ہے، اور اسی سے ہمارے حساب کتاب ہوتا ہے، انجام ہوتا ہے. انجام ہوتا ہے. بالکل. تو عذاب کی ڈیفینیشن بتا رہا تھا جو آپ نے بتائی تھی کہ ایسا کام جو کرتے ہوئے انجوائے کرتے ہیں وہ نقصان بھی دیتا ہے. اسی طریقے سے سکون بھی برب الناس کے حاصل کیا جا سکتا ہے اگر انسانیت اور محبت کا سہارا اور انسانیت اور محبت کی سوچوں کو اپنے دماغ کے سرزمین پر بویا جائے. ٹھیک ہے سر. تو یہ تھی سورہ فلق 113 نمبر. انشاءاللہ نیکسٹ بہت ہی جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے السلام علیکم.